Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen और Samein और Nazreen, Assalamu alaikum. I'm Abdul Mannan Darwish, again speaking to you from Kasrat Darwish, Islamabad. Welcome once again. How are you? उम्मीद है आप तमाम महबाब बखैरियत होंगे और हमारे इस मुकद्दस मिशन के लिए अमली तौर पर काम कर रहे होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम सब दुआ गो भी हैं कि हमारा ये मुकद्दस मिशन आगे बढ़े। आज 27 अक्टूबर, आज कौन सा दिन है? रोज़ कोई ना कोई दिन मनाया तो जाता है, लेकिन मैं हैरान रह गया कि जो नेट के ज़रिए इस तरह के दिनों के बारे में लिस्टें दी जाती हैं, डिटेल दी जाती है, उनमें कोई भी जो इस तरह का दिन है जो मुसलमानों से मुतल्लिक है, पाकिस्तान से मुतल्लिक है, उनका कोई जिक्र नहीं। एक ज़माने में आपको याद है ना, एक नक्शा अमेरिका में जारी हुआ जिसमें ये दिखाया गया था कि 2010 के बाद का नक्शा है जिसमें बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है ही नहीं। वो बहरहाल जो कुछ भी है वो हो रहा है। आज हम किस चीज़ का मना रहे हैं दिन? एन अदर ब्लैक डे, एन ऑर्गेनाइज्ड जेनोसाइड, एक यौम सियाह है जिसका मुनज़्ज़म तरीके से नस्ल कुशी करना मुसलमानों का असल मकसद है। जेनोसाइड, नस्ल कुशी, और नस्ल कुशी भी सिर्फ मुसलमानों की। आज के दिन 1947 में 1947 इंडियन फोर्सेस ने कश्मीर पर कब्जा कर लिया। उसका कुछ हिस्सा बाद में आज़ाद हुआ, तो जो कुछ भी हुआ, कश्मीर का तो हमें याद रह गया। जिनको पुरानी तारीख याद है, जिनके पुराने बुजुर्ग तहरीक पाकिस्तान से वाबस्ता रहे, जिनके हज़ारों ख़ानदान के अफराद ने, हज़ारों अफराद ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी, उन्होंने आपको ये नहीं बताया कि उसी दौर में हैदराबाद, दक्कन और जूनागढ़ पर पुलिस एक्शन की आड़ में कब्जा कर लिया गया। और अगर वो ऐसा ना होता तो शायद कुछ अरसे के लिए, जिस तरह हम मशरकी पाकिस्तान सुनते हैं, आप सुनते हैं, मैंने तो उस दौर में सारा वक्त गुजारा हुआ, वो उसको जनूबी पाकिस्तान का नाम दिया जाना था। कौन है आप में से जो ये जानता हो? और कसूर ना मेरा ना आपका, जब हमें बताया ही नहीं गया। मुझे किस तरह पता चला था? मैं सच्ची बात आपको बताऊं कि हमारी एक फुफ्फी थी जिनके बारे में अजीबोगरीब बातें थी। वो ज़हनी माजूर थी, पागल थी, जुनूनी थी, क्या थी। सारा किस्सा ये मुझे बहुत बचपन में गोद में बिठाकर उन्होंने ये बताया कि ये जो शोर मच रहा है कश्मीर कश्मीर, वो जनूबी पाकिस्तान कहाँ गया। अरसा दराज के बाद जब मैंने शऊर संभाला और तारीख का मुताला अल्लाह ने मुझे कराया, तो मुझे पता चला कि हम इस कदर बेहस हो चुके हैं। अच्छा, 47 में तो जो होना था हो चुका, और 48 में इसराइल वजूद में आता है। एक बात कही जाती है कि अगर कोई वाक़या कभी कभार हो उसको तो इत्तेफाक कह सकते हैं ना। अगर इस तरह के वाक़यात अक्सर बेशतर हो तो वो इत्तेफाकात नहीं होते, वो एक ऑर्गेनाइज्ड प्लानिंग के मुताबिक होते हैं। इसराइल ने जो उसके बनाने का मकसद था, अरबों के दिलों के दरमियान
ان کے سینوں پہ پتھر رکھ کے اسرائیل کیسے بنا تھا بھلا؟ شروع سے یہ اسرائیل موجود تھا اور پھر کیسے بن گیا؟ تاریخ تو آپ نے بھی شاید پڑھی ہو. ہمیں کوئی ہمارے مولانا حضرات، ہمارے سیاستدان یہ تو نہیں نا بتاتے، ہمارے بڑے بھی نہیں بتاتے. جب ہمارے بڑے نہیں بتاتے تو مولوی کیا بتائیں گے، سیاستدان کیا بتائیں؟ عرب کے بے شمار ٹکڑے کر کے جو ان یورپی کنٹریز کے اسلام کے دشمن مسلمانوں کے اینٹی مسلم کنٹریز جو تھے ان کے پالتو تھے. کسی کو مصر دے دیا گیا، شاہ فاروق صاحب مصر کے بادشاہ ہو گئے، کوئی عراق کا بادشاہ ہو گیا، یہ سعودی جو کچھ ہے یہ تو اس سے بڑے پہلے سے ہی وہاں موجود تھے. شریف مکہ کیا تھا وہ تو پہلے ہی چلا جا چکا تھا. بعد میں یو اے ای اور قطر اور یہ وہ خلیج، یہ گلف سٹیٹس اور بڑا کچھ ہو گیا. اب شرط صرف یہ تھی کہ آپ اسرائیل کو قبول کریں، بننے تو دیں، ہمیں کھڑے ہونے کی جگہ دے دیں، بیٹھنے کی، پاؤں پھیلانے کی جگہ ہم خود بنا لیں گے. اور پھر وہی کچھ ہوا. وہ ایک علیحدہ بات ہے. ہم بات ابھی کشمیر کے کر رہے تھے. جب انڈیا نے قبضہ کر لیا تو پھر اس کے بعد تحریک بھی شروع ہو گئی. 76 سال گزر جانے کے باوجود وہ تحریک کامیاب کیوں نہیں ہوئی؟ یہ آج سوچنے کی بات ہے. بڑے بڑے دن منائے جاتے ہیں، مظاہرے ہوتے ہیں، لائنیں بنتی ہیں ہاتھوں کی، اور بڑا کچھ ہوتا ہے. یو این او کے بارے میں ہم تفصیل سے بات کر چکے نا. 78 سالگرہ منائی تھی. 78 سال میں یو این او نے کیا کیا وہ سب کے سامنے ہے. یہ جو اسرائیل، جو امریکہ وغیرہ سب مل کے حماس کی آڑ میں مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے کا ایک منظم پروگرام چلا رہے ہیں، اور امریکہ، رشیا وغیرہ یہ جو کچھ بھی ہے، برطانیہ سب اسرائیل کی مکمل سپورٹ کر رہے ہیں. یو این او میں پرسوں کیا ہوا تھا؟ امریکہ کی طرف سے جو قرارداد پاس کی جانی تھی اس کو رشیا اور چائنا نے ویٹو کر دیا. جو قرارداد رشیا نے پیش کی تھی دکھاوے کے لیے، اس کے ووٹ ہی پورے نہ ہوئے. 15 ممالک کی جو یو این او ہے، جنرل اسمبلی میں 15 جو ممالک ہیں ان میں سے ووٹ ہی پورے نہ ملے. اور ہمارا دوست چائنا، ان کا بہت زبردست بیان تھا جس کا صرف اگر ایک لفظ میں کہا جائے تو ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے. اور ان ممالک کو بڑا خیال ہوتا ہے، ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے. چائنا میں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، سنکیانگ کے علاقے میں. برما جس کا موجودہ نام میانمار ہے، وہاں لاکھوں روہنگیا مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. بنگلہ دیش، انڈیا، کوئی ان کو رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. گاؤں کے گاؤں جلائے جا رہے ہیں. ہزاروں روہنگیا مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے. اور ان کی سرپرستی کون کر رہا ہے؟ یہ بدھ بھکشو، یہ بدھ صاحب کے جو سب سے زیادہ امن کے علمبردار تھے مہاتما گاندھی سے پہلے. اور ان کی سرپرستی کون کر رہا ہے؟ نوبل پرائز یافتہ آن سان سوچی، یہ ان کی سرپرستی فرما رہی ہیں. چائنا کی کوئی مجبوری ہوگی یا جو کچھ ہوگا، لیکن میں حیران ہوں اس معاملے میں اتنا شور مچتا ہے. یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، مسجدوں میں دعائیں کرائی جاتی ہیں. ان ظالموں کو اللہ کیفر کردار تک پہنچائے. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے حماس کی آڑ میں، یہ کیا کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں کوئی، یہ تو بالکل ہیومن رائٹس کے بالکل صحیح اس کے اوپر عمل ہو رہا ہے. رائٹس کے اوپر
हमास क्या है? सोचने की बात है, मैं खुद भी बड़ा सोचता हूँ। एक मामूली सी इलाकाई जमात है, उसके पास इतनी ताकत कहाँ से आ गई? और फिर मुझे कई दोस्तों से बात करने का मौका मिला। मैं बात लोगों से बहुत कम करता हूँ, क्योंकि लोगों को इस तरह हमारी कौमों को बेहिस कर दिया गया है कि कुछ हो ही नहीं रहा। कुछ लोगों ने मुझे कहा कि देखो ना, सारा कसूर हमास का है। जब उनको पता था कि ये पत्थर बड़ा है तो उन्होंने उसको उल्टाने की कोशिश ही क्यों की? ये बात हमें समझ आ गई, उन हमास वालों को समझ क्यों नहीं आई? क्यों नहीं आई? समझ उनकी समझ में आई थी ये बात। चक्कर क्या है? एक उस तरह की अपने बाडन साहब की तरह की चुस्त चलाक और जमाना शनास औरत का किस्सा याद आया। एक मर्द को कहती है, ऐसा लग रहा है कि तुम मुझे छेड़ोगे। मर्द ने कहा, मैं पागल हूं, मैं तुम्हें क्यों छेड़ूंगा, मेरे तो दोनों हाथों में बटेरे हैं। तो कहती है, गले में रख के छेड़ दोगे ना? तरीका भी बता दिया और उसको बदनाम भी कर दिया, नाम हमास का। हैरानी होती है कि एक मामूली सी तंजीम इतनी ताकतवर, और जो भी वो रिपोर्ट देते हैं कैजुअलिटीज की, कितने लोग फौत हो गए, कितने नहीं जी, अमेरिका वालों का ये फरमान है, हम तो ये पेपर मानते ही नहीं। बीबीसी खबर देता है, हम तो ये मानते ही नहीं, ये सब कुछ ही गलत है। रही बात कश्मीर की, तो कश्मीर आज तक 76 साल में लाखों की कुर्बानियों के बावजूद इंडिया से आजादी हासिल क्यों ना कर सका? इसका जवाब फिर वही है कि जिस कौम में मुजाहिद, दलेर, शेर जितने भी हों, लेकिन जमीर फरोश चंद हो ना, वो उन लाखों मुजाहिदीन पे भारी होते हैं। शेख साहब, शेख अब्दुल्ला, अल्लाह पता नहीं मगफरत अगर फरमा दे या ना फरमाए, अल्लाह का मामला, जब वो कैद में गए, फौरन बख्शी। गुलाम मोहम्मद साहब मैदान में आ गए, शेख साहब को छोड़ो जी, मुझे रख लो, जूती चाटनी शुरू कर दी, वजीर आजम बन गए। फरूक अब्दुल्ला आया गया, उमर अब्दुल्ला आया गया, और इस तरह के बेशुमार लोग थे। वो महबूबा मुफ्ती और मुफ्ती सईद और शमसुद्दीन का और जीएम सादक। और एक बात सोचें, ये सारे जो थे ये हिंदू थे? इनमें से कोई हिंदू है था? सिर्फ कुर्सी की लालच, ये सोचे बगैर कि वो जो जाफर और सादक, मीर जाफर और मीर सादक थे, इनके ही बड़े थे ना, जमीर फरोश जो थे तो इनके बड़े थे ना। जो उनका हशर होना था इनका नहीं होना था, जो हशर उनका हुआ इनका भी हो गया। अब चीख रहे हैं, बातें कर रहे हैं, तो बात अब सिर्फ सोचने की ये है कि हम इसी तरह दिन मना लिया करेंगे, साल के बाद, 6 महीने के बाद शोर मचा लिया करेंगे। कोई हमारे लिए कोई कुछ क्यों करे? इल्लामा इकबाल ने कश्मीर में बैठ के ही ये शेर कहा था ना, श्री वो झील के किनारे जो साकीनामा लिखा था, बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है। राख का ढेर है। 150 साल पहले ये बात की थी ना। आज हम 57 ममालिक, अगर कश्मीर का मामला तो छोड़ ही दें, इसराइल वाले मामले में मुसलमानों की नस्ल कुशी जो की जा रही है, इसके बारे में इंशाल्लाह आगे कुछ दिनों में मैं इंशाल्लाह कुछ ऐसे नए फैक्ट्स तमाम अहबाब के गोश गुजार करूंगा कि किसी को ना बताएं, किसी को ना पता हो। आपको बताया नहीं जाता, हमें बताया नहीं जाता, कम से कम हमें तो पता हो। वो जो एक बात थी, बड़ा मैं हैरान होता हूँ, वो एक मिली नगमा था, मोमन लड़दाए तलवार बिना, पर मोमन हो तो तब ना। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली अपने दीवान में एक बड़ी जबरदस्त चीज लिखते हैं। खुलासा वो ये कहते हैं कि मौलवियों, मेरा ख्याल है आप
نے اللہ تعالیٰ سے دشمنی لگا رکھی ہے. آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم اللہ کی جنت کو برباد کر کے رہیں گے. ہر ایک کے اوپر کفر کا فتویٰ، ہر ایک کے علامہ اقبال کافر، فلاں کافر، قائد اعظم کافر، فلاں کافر. صرف مسلمان تو یہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ممبر رسول پہ پلید گائے کی اولاد، پیشاب کی اولاد نہرو، مہاتما گاندھی اور اس طرح کے لوگوں کو بٹھایا کرتے تھے، اور مسلمان سارے مولانا ظفر علی وہ سب ان کو کافر نظر آتے تھے. کیا ہمارے ساتھ ہمیشہ یہی کچھ ہوتا رہے گا؟ اللہ سے ہم بس دعا کریں کہ اللہ کی ذات جو اس نے لکھ رکھا ہے اس کا اب فیصلے کا وقت آ گیا ہے. کب تک انتظار کریں گے؟ اور آخری بات اس بات پہ ختم کرتا ہوں. زندگی اپنی جب اس شکل سے گزری غالب، زندگی اپنی جب اس شکل سے گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے. آمین یا رب العالمین ثم آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. والسلام.